बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत आसिम बिन ज़मरा से रिवायत है कि एक जवान और हसीन लड़का मदीने में मस्जिद के सामने रो रो कर ये फरियाद कर रहा था, ऐ मेरे अल्लाह, तू ही बेहतर इंसाफ करने वाला है, तू ही रहीम है, मुझ पर रहम फरमा और मेरे और मेरी माँ के दरमियान इंसाफ फरमा। वहाँ से हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का गुजर हुआ तो लड़के की अजीब फरियाद सुनकर रुक गए और फरमाया कि मुझे अपना मामला बताओ, मैं तुम्हारे और तुम्हारी माँ के दरमियान इंसाफ कर देता हूँ। वो लड़का मजीद रोने लगा और रोते हुए यूं मुद्दा बयान करने लगा, मेरी माँ ने मुझे 9 माह पेट में रख कर पाला और 2 साल तक मुझे दूध भी पिलाया, पाल पोस कर बड़ा किया, मगर अब वो मुझे अपना बेटा मानने से इनकार करती है और मुझे घर से निकाल दिया है। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु गुस्से में आ गए और कहने लगे कि ऐसी कौन सी माँ है जो अपने बेटे को अपना मानने से इनकार करती है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उससे घबराए हुए नौजवान से पूछा कि तेरी वालदा कहाँ है। नौजवान कहने लगा कि फलां कबीले के फलां मकाम में रहती है। अब हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुक्म दिया कि इस नौजवान की माँ को मेरे पास लाया जाए। आपके हुक्म की तामील की गई और फौरन ही उस औरत को उसके 4 भाई और 40 मसनूई गवाहों समेत लाया गया। लड़के की माँ जब आई तो हजरत उमर फारूक ने कहा, क्या ये तुम्हारा बेटा है? वो कहने लगी, नहीं, हरगिज ऐसा नहीं, ये लड़का झूठा है, मैं इस लड़के को जानती भी नहीं, बल्कि ये नौजवान झूठा और जालमाना दावा कर रहा है और इस नौजवान का मतलब इस बात से ये है कि वो उस औरत को इस कबीले में जलील करे, हालांकि इस औरत का अभी निकाह भी नहीं हुआ, तो ये बच्चा कहाँ जनती, बल्कि ये तो अभी तक पाक दामन है। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो खिलाफत की मुसन्नत पर बरजमान थे, उस औरत से फरमाने लगे, क्या तुम्हारे पास इस बात का कोई गवाह भी है कि तुम अभी कंवारी हो? उस औरत ने फौरी अपने 4 भाइयों और कबीले के कुछ लोगों को बुला लिया जिन्होंने लड़की के हक में गवाही दी कि लड़की अभी तक गैर शादीशुदा है। उसके बाद वो औरत कहने लगी, खलीफा साहब, आप इस लड़के को सख्त से सख्त सजा सुनाएं, ये मुझे जलील कर रहा है। इसके बाद हजरत उमर फारूक ने लड़के से सबूत मांगा। उसने कहा कि मेरे पास इसके अलावा कोई सबूत नहीं कि मैं इसका लड़का हूँ और ये मेरी माँ है, मैं इसके पेट से पैदा हुआ हूँ और इसके पास ही परवरिश पाई है। चूँकि औरत की तरफ से 40 गवाह पेश हुए थे और लड़का कोई गवाह पेश नहीं कर सका, तो हजरत उमर ने उस लड़के को 80 कोड़े लगाने का हुक्म दिया। अदालत खत्म हुई और सिपाही लड़के को कोड़े लगाने के लिए ले गए। जब उस लड़के को ले जा रहे थे तो उस लड़के की नजर हजरत अली शेर खुदा पर पड़ी। उस लड़के ने जोर जोर से आवाज लगाई, क्या रसूलुल्लाह के भाई, मैं बहुत मजलूम हूँ, मेरी फरियाद रसी कीजिए और मेरी मदद कीजिए। हजरत अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने लड़के के चेहरे को बगौर देखा तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि इसे हजरत उमर के पास वापस ले चलो। जब वो लड़का हजरत उमर के पास वापस आया तो उन्होंने पूछा कि इसे वापस क्यों लाए। लोगों ने कहा, दमाद रसूल हजरत सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हुक्म से वापस लाए हैं। इसी वक्त हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी तशरीफ लाए और फरमाया कि इस लड़के की माँ को भी मेरे सामने लाओ। जब वो आई तो उससे पहले की तरह सवाल किए गए। लड़के से पूछा तो उसने वही कहा जो उसने पहले कहा था। अब हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा कि क्या मुझे इजाजत है कि मैं इन दोनों का फैसला कर दूं। हजरत उमर कहने लगे, मैं क्यों रोक सकता हूँ, जबकि मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, क्या लोगों, तुम में से अली मेरा भाई है, सबसे ज्यादा इल्म जानने वाला है और इंसाफ करने वाला है। उसके बाद हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, मैं आज तुम्हारे दरमियान ऐसा फैसला करूंगा जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद है और वो राजी होंगे। फिर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस औरत से कहा कि क्या तेरा कोई वली है। ये सुनते ही औरत के 4 भाइयों ने आगे कदम बढ़ाया और कहने लगे, हम इस लड़की के वली हैं। हजरत सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, अच्छा, तो तुम्हें मेरा फैसला कबूल होगा जो भी मैं तुम्हारी बहन के बारे में करूंगा। उन चारों ने कहा, जी, हम आपके फैसले को कबूल करेंगे। उसी तरह आपने उस लड़के से भी कहा तो इस लड़के ने हाथ जोड़कर अर्ज की, जी, मुझे आपका हर फैसला कबूल होगा। सबकी रजामंदी लेकर आपने फरमाया कि मैं अल्लाह को गवाह करता हूँ और हाज़रीन को भी गवाह करता हूँ कि मैंने इस औरत को बाअवद 400 दिरहम
درہم اس لڑکے کے نکاح میں دیا اور 400 درہم اس لڑکے کو دیے کہ اس عورت کے دامن میں ڈال دے اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے مکان پر لے جائے اور اس سے پہلے واپس نہ آئے جب تک غسل جنابت سے فارغ نہ ہو جائے۔ پوری عدالت میں سناٹا چھا گیا۔ یہ سنتے ہی وہ عورت چیخ مارنے لگی اور کہنے لگی، اے برادر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا غضب ہو گیا ہے کہ میں بالکل ہی جہنم کا ایندھن بن جاؤں گی۔ اقرار کرتی ہوں کہ یہ میرا بیٹا ہے اور میں اس کی ماں ہوں۔ ایک ماں کیوں کر اپنے بیٹے کی بیوی ہو سکتی ہے اور نہ ہی میں اپنے بیٹے سے ہم بستر ہو سکتی ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے، تو تم نے پہلے اس بات کا اقرار کیوں نہ کیا؟ ہاتھ جوڑ کر عورت روتے ہوئے بولی، حضور میں بے قصور ہوں، میرا اس قصے میں کوئی ہاتھ نہیں ہے، میں تو بس اپنے ان 4 بھائیوں کے فریب میں آ گئی تھی۔ سب قصور میرے بھائیوں کا ہے، کیونکہ میرے بھائیوں نے ایک کمینے آدمی سے میرا عقد کر دیا تھا جس میں سے میں نے یہ فرزند چنا۔ پھر جب یہ بالغ ہوا تو بھائیوں نے مجھے یہ حکم دیا کہ میں اس کی فرزندی سے انکار کر دوں اور اسے گھر سے نکال دوں تاکہ وہ میرے مرحوم شوہر کی تمام جائیداد پر اکیلے قابض ہو جائیں، مگر میرا دل میرے بچے کے لیے تڑپتا رہتا تھا۔ باخدا یہ میرا لخت جگر ہے۔ یہ کہہ کر وہ اپنے بیٹے کا ہاتھ پکڑ کر میرا بچہ کہتے ہوئے چل پڑی۔ حضرت عمر نے فرمایا، اس عورت کو جھوٹ بولنے اور تہمت باندھنے اور ہمارا وقت ضائع کرنے پر ابھی 2 کوڑے مارے جائیں۔ ناظرین، یہ حقیقت ہے کہ 2 لوگوں کے درمیان تنازعات اور مقدمات کا درست فیصلہ کرنا اور اصل واقعے کی تہہ تک پہنچنا کوئی معمولی کام نہیں۔ اس غیر معمولی کام کے لیے غیر معمولی صلاحیتوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس وصف میں صحابہ کرام کی پوری جماعت میں کوئی بھی حضرت علی کا ہمسر نہیں تھا، کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑے بڑے الجھے فیصلے بہت ہی آسانی سے حل فرمائے۔ بلکہ ایک روتی ہوئی عورت آئی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اور کہنے لگی، میرے خاوند نے میری اجازت کے بغیر ہی میری باندی سے تعلق قائم کر لیا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے خاوند سے کہا کہ تم کیا کہتے ہو؟ اس نے کہا، میں نے اس کی اجازت سے ہی اس کے ساتھ تعلق قائم کیا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کی طرف دیکھا اور اس کو متنبع کرتے ہوئے فرمایا، اگر تو سچی ہے تو میں اسے سنسار کروں گا اور اگر تو جھوٹی ہے تو میں تجھے تہمت کی سزا میں 80 کوڑے لگاؤں گا۔ اتنے میں نماز کا وقت ہو گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس عورت کو چھوڑ کر نماز پڑھنے لگے۔ عورت نے سوچا تو اسے اپنے خاوند کا سنسار کیا جانا یا اس کو کوڑے لگنا تکلیف دہ محسوس ہوا، چنانچہ وہ بھاگ گئی۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے نماز سے فارغ ہونے کے بعد آئے تو اس عورت کو نہ پایا اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کے بارے میں پوچھا بھی نہیں۔ جب حضرت علی پر ملعون ابن ملجم نے حملہ کیا اور آپ کو زخمی کر دیا، اس وقت جب آپ موت و حیات کشمکش میں مبتلا تھے، ابن ملجم گرفتار کیا جا چکا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالی نے اس حال میں بھی اپنے صاحبزادے حضرت حسن کو تلقین کی کہ ابھی اسے کچھ نہ کہا جائے اور نہ کوئی اذیت دی جائے، اس لیے میں ابھی زندہ ہوں، اگر زندہ رہا تو یہ فیصلہ میں خود کروں گا کہ اسے معاف کرنا ہے یا سزا دینی ہے، لیکن اگر ان زخموں سے میں شہید ہو گیا تو پھر تمہیں اسے قصاص لینے کا حق حاصل ہوگا۔ اسی طرح اس حالت میں بھی جناب علی کرم اللہ وجہہ نے قانون اور عدالت کی ایسی مثال قائم کی جس کی نظیر نہیں ملتی۔ ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے 4 برس 8 ماہ 9 دن تک مسند خلافت کو سرفراز فرماتے رہے۔ 17 رمضان 40 ہجری کو عبد الرحمن بن ملجم مرادی خارجی مردود نے نماز فجر کو جاتے ہوئے آپ کی مقدس پیشانی اور نورانی چہرے پر ایسی تلوار ماری جس سے آپ شدید زخمی ہو گئے اور 2 دن زندہ رہ کر جام شہادت سے سیراب ہو گئے۔ بعض کتابوں میں یہ بھی لکھا ہے کہ 19 رمضان جمعہ کی رات میں آپ زخمی ہوئے اور 21 رمضان آپ کی شہادت ہوئی۔ آپ کے بڑے فرزند حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کی نماز جنازہ فرمائی اور آپ کو دفن فرمایا۔ ہماری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے پیارے امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالی پر کروڑوں اربوں رحمتوں کا نزول فرمائے اور ہمیں حضرت علی رضی اللہ تعالی جیسا حکمران بار بار نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں ایک نئی